अस्सलाम वालेकुम। आपने यकीनन सुना होगा कि इंसान बना है बनमानस या एप्स से, और शायद ये भी सुना हो कि परिंदे हैं डायनासोर्स से, यानी इवॉल्व हुए हैं डायनासोर्स से। तो असल में ये एवोल्यूशन या इर्तिका आखिर है क्या, और ये होता क्यों है? तो इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये है क्या, और हम ये समझेंगे थोड़ी आसान मिसाल से। तो इर्तिका को बहुत से तरीक़ों से समझा जा सकता है। मुझे अच्छा लगता है इसके बारे में सोचना एक तब्दीली के तौर पर। तो ये है तब्दीली या बदलाव। तो ये है बदलाव। ये बदलाव है नस्लों में एक आबादी की जीन फ्रीक्वेंसी में, और हम थोड़ी देर में बात करेंगे कि ये है क्या। तो ये थोड़ी खिचड़ी सी यहाँ पक गई है। तो ये बदलाव है नस्लों में या जनरेशन्स में, एक आबादी की जीन फ्रीक्वेंसी में। अब हम इस चीज़ को एक मिसाल से समझने की कोशिश करते हैं। एक कहानी है यहाँ बीटल्स की और कौओं की। तो तसव्वुर करें कि यहाँ हैं कुछ लाल बीटल्स जिन्हें ये पत्ते खाना बहुत पसंद है, और यहाँ कुछ कौवे हैं जिन्हें इन बीटल्स को खाना अच्छा लगता है। और जैसे ये कौवे खाते हैं इन बीटल्स को, इनकी तादाद होती है कम, लेकिन ये बीटल्स करती हैं दोबारा पैदा, यानी करती हैं रिप्रोड्यूस, और ये चीज़ आबादी को रखती है तवाज़ुन में, ज़ाहिर है। तो सब कुछ अच्छा चल रहा है इस वक्त, सब खुशी खुशी रह रहे हैं। लेकिन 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 फिर एक दिन एक बीटल पैदा हुई जो हरे रंग की थी। इसे देखना यहाँ थोड़ा सा मुश्किल है। तो ये रही वो हरी बीटल। ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि कैसे अचानक एक हरी बीटल पैदा हो गई। ये चीज हो सकती है एक चीज की वजह से, जिसे कहते हैं म्यूटेशन। म्यूटेशन कहते हैं जिसमें जीन्स बढ़ती हैं आगे वालिदैन से बच्चों में। इन जीन्स में आती हैं कुछ तब्दीलियां, और इन तब्दीलियों की वजह से कुछ नई खसलतें देखने को मिलती हैं बच्चों में। तो शायद यहाँ जो जीन्स जिम्मेदार होती हैं रंग के लिए, इनमें आई है कुछ तब्दीली, और इसी वजह से जो आने वाला ये बच्चा था, इसे मिल गया हरा रंग। और ये म्यूटेशंस होती हैं हर वक्त, और इसी वजह से जो हम नीली आंखों वाले लोगों को देखते हैं, ये भी होता है म्यूटेशन की ही वजह से। तो ये होता है हर वक्त। और अगर आप सोच रहे हैं कि हरा रंग ही क्यों, तो ये है एक इत्तेफाक। ये बहुत रैंडमली होता है। अब देखते हैं कि ये किस तरह असर डालता है आबादी पर। यहाँ आप देख सकते हैं कि हरे रंग वाली बीटल्स को है फायदा, इनको देखना बहुत मुश्किल है। तो इसी तरह कौवे भी, इन्हें भी ये बीटल्स हरी रंग वाली, ये बहुत मुश्किल से दिखाई देती हैं, जिसका मतलब है कि इनके खाए जाने का इम्कान बहुत कम है अब, और जिंदा रहने का इम्कान ज्यादा अगर हम इन्हें देखें लाल वाली बीटल्स के मुकाबले में। और इसी तरह इनके रिप्रोड्यूस करने का भी इम्कान अब है ज्यादा। तो जैसे जैसे वक्त गुजरता है, आपको क्या लगता है क्या होगा? तो यहाँ देखें, हरी वाली बीटल्स हैं माइनॉरिटी, यानी इनकी तादाद है कम। ज्यादातर यहाँ मौजूद हैं लाल वाली बीटल्स। ठीक। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरेगा, आपको क्या लगता है कि क्या होगा? अब चूंकि हरी वाली बीटल्स के रिप्रोड्यूस करने का इम्कान ज्यादा है अगर मवाजना किया जाए लाल वाली से, तो हम इस बात की उम्मीद कर सकते हैं कि इनकी तादाद अब बढ़ सकती है। और बिल्कुल यही होता है जैसे जैसे वक्त गुजरता है। आप देखेंगे कि लाल वाली बीटल्स की तादाद कम होने लगेगी, क्योंकि कौवे इन्हें आराम से खा सकते हैं, क्योंकि ये दिख भी आराम से जाती हैं। लेकिन चूंकि हरी वाली बीटल्स को देखना मुश्किल है, इसलिए इनकी तादाद शुरू हो जाती है बढ़ना। फिर काफ़ी साल गुजरने के बाद हम देखेंगे कि लाल वाली जो थी, ये हो गई हैं पूरी तरह गायब, और अब हमें सिर्फ मिलेंगी हरी वाली। तो अब देखते हैं कि यहाँ हुआ क्या। शुरुआत में लाल वाले की तादाद थी ज़्यादा, जिसका मतलब है कि जो जीन थी यहाँ, जो कि ज़िम्मेदार थी लाल रंग के लिए, वो हर नस्ल में बहुत ज़्यादा देखने को मिलती थी, बहुत फ्रीक्वेंटली देखने को मिलती थी, और यही जीन बहुत ज़्यादा आगे भी बढ़ रही थी। तो हम कह सकते हैं कि शुरुआत में ये वाली जीन्स जो देती थी लाल रंग, इनकी थी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी। तो ये है मतलब जीन फ्रीक्वेंसी का, कि हर नस्ल में कौन सी जीन ज़्यादा देखने को मिलती है और कौन सी जीन सबसे ज़्यादा आगे बढ़ती है। और इस वक्त जो हरी वाली है, वो आप कह सकते हैं कि थी माइनॉरिटी में, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरा, और ये वक्त जो है ये कुछ साल भी हो सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा तवील अरसा भी हो सकता है, ये 100 साल भी हो सकते हैं। तो बहुत नस्लों के बाद हम यहाँ क्या देखते हैं? हम देखते हैं कि ये हरी वाली जो हैं, ये बन गई हैं मेजॉरिटी,
جس کا مطلب ہے کہ جو جینز ذمہ دار ہیں ہرے رنگ کے لیے وہ اب زیادہ دکھائی دے رہی ہیں اور زیادہ ہیں فریکوینٹ، اور یہی جین ہے جو تیزی سے اور بہت زیادہ آگے بڑھ رہی ہے۔ تو اب ہرے رنگ والی جین، ان کی فریکوینسی ہے زیادہ۔ اس آبادی میں لال والی بیٹلز کا وجود ہی نہیں ہے، یہ جا چکی ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ کیا ہم دیکھ سکتے ہیں یہاں کہ آئی ہے تبدیلی آئی ہے جین فریکوینسی میں۔ تو یہ مراد ہے یہاں تبدیلی سے یا بدلاؤ سے، جین فریکوینسی میں۔ پہلے یہ تھی لال، اب یہ ہو گئی ہیں ہری۔ تو یہ بدلاؤ آیا ہے جین فریکوینسی میں بیٹلز کی آبادی کے مختلف آنے والی نسلوں میں، ٹھیک ہے۔ دوسرے الفاظ میں یہاں ہوا ہے ارتقاء، یہاں ہوئی ہے ایوولوشن۔ تو یہ ہے ایوولوشن، یہاں سے یہاں، یہ ہے ایوولوشن۔ تو یہ کیوں ہوا؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ تو دو چیزیں ہیں۔ پہلا یہ کہ میوٹیشن ہوئی ہے جس کی وجہ سے آئی تبدیلی خصلتوں میں یا ٹریٹس میں۔ یہ ایک چیز ہے جس کی وجہ سے ہے مختلف رنگوں والی بیٹلز اور مختلف رنگوں میں بیٹلز بنی۔ دوسرا یہ کہ ایک خاص رنگ کی بیٹل کو تھا ایک خاص فائدہ یا ایڈوانٹیج، مطلب یہ کہ ان کے زندہ رہنے کا امکان تھا زیادہ ان کے رنگ کی وجہ سے، اور زیادہ امکان تھا ریپروڈکشن کا بھی، اور یہی وجہ ہے کہ ان کی تعداد بڑھنا شروع ہو گئی۔ تو اس مرحلے میں جہاں پر جینز کے پاس ہو کوئی فائدہ اور جس کی وجہ سے یہ زیادہ آگے بڑھنا شروع ہو جائیں اور ان کی تعداد بڑھنا بھی شروع ہو جائے، اس مرحلے یا پروسیس کو ہم کہتے ہیں نیچرل سلیکشن۔ نیچرل سلیکشن، اور یہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ ہوتا ہے نیچرلی، یعنی قدرتی طور پر خود سے۔ جس لمحے آپ کو ہوتا ہے کوئی فائدہ قدرتی طور پر، تو اس سے ہوتا یہ ہے کہ آپ بنانا شروع کر دیتے ہیں اپنی کاپیز یا نقلیں، اور پھر بڑھنے لگتی ہے آپ کی تعداد۔ تو یہاں جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ ہے ایوولوشن، جو ہوئی ہے نیچرل سلیکشن کی وجہ سے۔ ظاہر ہے کہ اور بھی طریقے ہیں جن کی وجہ سے ایوولوشن ہو سکتی ہے، جس کے بارے میں ہم دوسری ویڈیوز میں بات کریں گے۔ خیر، تو نیچرل سلیکشن ان بہت ساری وجہوں میں سے ایک وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہوتی ہے ایوولوشن۔ اور نیچرل سلیکشن کا جو خیال ہے اسے لے کر آنے والے تھے یہ محترم، جن کا نام ہے چارلز ڈارون، اور ان کے کام اور ان کی خدمات کے بعد ان کو فادر آف ایوولوشنری بایولوجی کا لقب دیا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اب اس سے پہلے ہم ختم کریں، ہم ایوولوشن کے کچھ اہم نکات دیکھ لیں۔ ایک خاص چیز جو آپ دیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ ایوولوشن کا خیال تب ہی سمجھ آتا ہے جب ہم بات کرتے ہیں ایک آبادی کی۔ یہ کہنا غلط ہوگا کہ ایک بیٹل نے کیا ہے یہاں ایوالو، اس بات کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا۔ یہ ہے ایک پوری آبادی بیٹلز کی جس نے کیا ہے ایوالو۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ ایوولوشن میں قدرت یا نیچر آپ کو مجبور کرتی ہے تبدیل ہونے کے لیے اور اپنے ماحول کے حساب سے ڈھلنے کے لیے۔ کیا یہ بات صحیح ہے؟ واقعی یہاں نیچر مجبور کر رہی ہے بیٹلز کو تبدیل ہونے کے لیے؟ نہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بدلاؤ بہت رینڈم ہوتا ہے میوٹیشن کی وجہ سے۔ اس بات کا کوئی تعلق نہیں ہے ان کے ماحول سے، یہ ہونا ہی تھا چاہے جیسا بھی ماحول ہو۔ تو تبدیلی جو ہے یہ ہوتی ہے میوٹیشن سے، اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا ماحول سے۔ تو تبدیلیاں آتی ہیں اس طرح، لیکن نیچر اور قدرت مدد کرتی ہے ان تبدیلیوں کو چننے میں، یعنی نیچرل سلیکشن ہوتی ہے، اور نیچر بتاتی ہے کہ کون سی تبدیلیاں بڑھنی چاہیے آگے آنے والی نسلوں میں اور بڑھنی چاہیے جن کی تعداد۔ تو یہ ہوتی ہے نیچرل سلیکشن۔ تو اس طرح ویریشن ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے، یہ مدد کرتی ہے ایک سپیشیز کی آگے بڑھنے میں بدلتے ہوئے ماحول کے ساتھ۔ لیکن یاد رہے کہ ویریشن کبھی بھی ایک اکیلے آرگینزم کے لیے کارآمد نہیں ہوگی، یہ ہمیشہ کام کرے گی پوری سپیشیز کے لیے۔ اگر یہ ایک اکیلی آرگینزم میں آئے گی تو یہ اس کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے، لیکن پوری سپیشیز میں ویریشنز کا آنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ یہ رینڈم ویریشن ہی ہے کہ جس کی وجہ سے نیچرل سلیکشن آئے گی بیچ میں، اور پھر سپیشیز اپنائیں گی یہ تبدیلیاں ماحول کی اور چلیں گی اس کے حساب سے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس ویڈیو میں کیا سیکھا۔ تو کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ ایوولوشن کیا ہے؟ کیا ہے نیچرل سلیکشن؟ فادر آف ایوولوشنری بایولوجی کون ہے؟ ویریشن کس چیز کی وجہ سے ہوتی ہے؟ اور ویریشنز کیوں ضروری ہیں اسپیشیز کے لیے؟
اگر آپ کو مشکل ہو ان سوالات کے جوابات دینے میں تو ریوائنڈ کے بٹن سے فائدہ اٹھائیں اور جواب حاصل کریں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔